हेलो। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम भैया। मुलान साहब बोल रहे हैं? जी मैं मोहम्मद नईम बोल रहा हूँ। जी जी, पहचान नहीं बताइए। ओ भाई साहब पहचान पहचान गए। लिए? पहचान लिए? जी जी। और बताइए। और सब बढ़िया है। तो मैं ये कह रहा मैंने जी? कुछ आपके पास वीडियो का क्लिप भेजा है। हाँ भेजा था, वो सुन लिया मैंने। सुन लिया सुना आपने? है, सुना है मैंने। हाँ बताइए, सेवित बात नहीं कर रहे हैं, सीधा गाली दे रहे हैं। जी। और और बताइए। हजरत जो है सब ठीक है। तो आपकी बात हुई अभी नहीं हुई? भाई साहब मैं 2-3 मरतबा फोन लगाया, फोन उठा ही नहीं रहे हैं। अच्छा, अभी मैंने व्हाट्सएप पर देखा, ऑनलाइन नजर आ रहे हैं। वैसे मैं देखूं कॉल करके और कभी उठा लें? हाँ हाँ, अच्छा इसी नंबर पे कॉल, उनका व्हाट्सएप भी चलता है क्या? मतलब उनका? हाँ हाँ चलता है, मैं देखता हूँ। मैं कॉल लगा के अगर बात देखिए। हो जाती है तो है। ठीक ठीक ठीक। ठीक, आप लाइन फोन पे लगा करके उसके बाद मेरे पास लगाइए फोन। रहो। मतलब उनके पास फोन जब उठ जाए तो मेरे पास लगा दीजिएगा। ठीक ठीक, मतलब आप लाइन पर हो, एक सेकंड में देख ले रहा हूँ। ठीक ठीक ठीक। देख ले रहा हूँ मैं, वो उठेगा तो ठीक। आप जिस व्यक्ति से बात कर रहे हैं उन्होंने आपके कॉल को होल्ड पर रखा है। कृपया लाइन पर बने रहिए। द पर्सन यू आर स्पीकिंग विथ हैज पुट योर कॉल ऑन होल्ड। प्लीज स्टे। आपने जिस व्यक्ति को कॉल किया है उन्होंने अपनी कॉल दूसरे नंबर पर फॉरवर्ड की हुई है। कॉल मिलने तक कृपया लाइन पर बने रहिए। द पर्सन यू आर कॉलिंग हैज फॉरवर्डेड द कॉल टू अनदर नंबर। प्लीज स्टे ऑनलाइन while call gets connected. क्यों रख दिया भैया कॉल? हेलो। हेलो। हाँ सर। ओ भाई जी साहब। बात करिए अब, बात करिए। हेलो। हाँ, आप जो है कारी अहमद हसन बोल रहे हैं? जी आप कौन बोल रहे हैं? मैं मौलाना जीशान अहमद रजवी बोल रहा हूँ। कहाँ से बोल रहे हैं जनाब? मैं जिला सुल्तानपुर से बोल रहा हूँ। यूपी इंडिया? जी यूपी इंडिया। जी इरशाद फरमाए मोहतरम। मैं ये कह रहा हूँ भाई साहब हजरत, जी मैंने 2-3 क्लिप आपकी देखी जी। और जो है आप जो है बात नहीं करते और फौरन जो है चिल्लाने लगते हैं, गाली गलौज देने लगते हैं, ऐसा आखिर क्यों? आप गलत बयानी से काम ले रहे हैं। नहीं नहीं, मैं गलत बयानी से काम नहीं ले रहा हूँ, क्योंकि मेरे पास क्लिप है। होगी क्लिप, मैं तो नहीं कह रहा, पूरी दुनिया के पास हमारी क्लिप है, होगी। अच्छा लेकिन चलिए ठीक है। आप गलत बयानी अच्छा से चलिए काम है। ठीक है जी ठीक है। ये बताइए आप कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का जो फरमान है उसे क्या कहते हैं? हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो हकीकतन फरमान है वो हमारे सराखों पर हमारा ईमान है नहीं, उसका। कहते किसे क्या है उसे? नबी के फरमान को, जैसे रब के फरमान को कुरान कहा जा रहा है, जी तो कौल नबी रसूल। कौल रसूल। जी अच्छा, कौल रसूल कहा जा रहा है। जी हाँ। जी अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत अच्छी बात। तो मैं ये कह रहा हूँ कि जब कौल रसूल है जी कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ये फरमाते हैं कि मेरा बेटा, फरमाते नहीं हजरत, फरमाते नहीं है। फरमा रहे हैं। नहीं, ये भी गलत है। जी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है। अच्छा चलिए ठीक है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है जी जनाब। कि मेरे बेटे दो मुस्लिम के दरमियान सुलह करेंगे। देखिए जब मैं एकदम बहुत साफ साफ बात कर रहा हूँ। हजरत आप गलत बयानी से काम ले रहे नहीं हैं। नहीं, एक मिनट सुनिए मेरी पहले बात। आपने इसमें जमा इस्तेमाल किया है और वो जो रिवायत है वो सिर्फ इमाम हसन अलैहिस्सलाम के लिए है। नहीं नहीं, ये सुनिए, मैंने पढ़ा है, मैंने देखा है, मैंने उलमा से सुना भी है, मैंने सब कुछ किया है। तो उसमें कहा नहीं गया कि नहीं मेरे बेटे दो मुस्लिम गिरोह के दरमियान सुलह करेंगे। नहीं हजरत, आप गलत बयान कर रहे हैं। नहीं हजरत, आप फिर से देख लीजिए। नहीं, मैंने हजरत देखा भी है, पढ़ा भी है और तहकीक भी की है। आप फिर से देख लीजिए। अच्छा, आपने ये कहा कि अल्लाह के नबी का मतलब जो फरमान है वो कौले रसूल है। हाँ कौल रसूल है, सही है। ठीक है। हजरत अमीर माविया रजी अल्लाह ताला अन्हु जो है कातिबे वही हैं। गलत है।
कैसे गलत है? आप हवाला दीजिए। उसने जब किताबत की ही नहीं है तो कातिब वही कहाँ से हो गया? किताबत की ही नहीं है। देखिए जब मैं कॉल रिकॉर्डिंग के जरिए बात नहीं करना चाहता, मैं सोच रहा हूँ कि हमें आप व्हाट्सएप पे फॉलो करें। नहीं हजरत, हम देखिए पहली बात तो हमारे पास इतना टाइम नहीं है कि नहीं व्हाट्सएप से हम सवालों जवाब करें। कि नहीं, क्यों नहीं है भाई? देखिए देखिए एक मिनट मौलाना मोहम्मद जीशान साहब सुन लीजिए, जी आपका ये दावा है कि मुआविया लानतुल्लाह अलैह कातिब वही है, ठीक है जी, तो आप इसको जरा साबित करें। तो मैं ये वही मैं कह रहा हूँ कि वो रिकॉर्ड, एक मिनट मेरी बात तो सुनिए पहले, मेरी बात तो सुनिए। हेलो, वही साबित करें। अरे मेरी बात तो सुनिए, जब सुनेंगे तो साबित करेंगे ना। आप मेरी बात ये सुनिए कि आइए हम और आप किताब के जरिए से व्हाट्सएप पे बात करते हैं। आप भी हवाला पेश कीजिए किताब के जरिए, स्क्रीन रिकॉर्डर के जरिए। अब मैं भी हवाला पेश करता हूँ। मोहतरम मौलाना जीशान साहब बरेलवी साहब, मैं आपसे डायरेक्ट गुफ्तगू कर रहा हूँ, तो आप मुझे दीजिए हवाला बयान की। नहीं, मैं सोच रहा हूँ कि किताब दिखाई जाए और किताब का हवाला दिया जाए। कॉल रिकॉर्डिंग देखिए करेंगे, मैं समझ जाऊंगा कि आप गलत पेश कर रहे हैं या सही पेश कर रहे हैं। नहीं, मैं सोच रहा हूँ कि वही व्हाट्सएप पे आया जाए। व्हाट्सएप पे सुनिए मेरी बात सुनिए। इल्म और अक्ल और लियाकत दी है जी, इरशाद सुनिए, मैं कह रहा हूँ कि उसी व्हाट्सएप कि मुआविया लानतुल्लाह अलैह कातिब वही है, तो ये किस हदीस में लिखा हुआ है? अल्लाह के नबी फरमाते हैं, बुखारी शरीफ की हदीस है। आप हदीस को मानते हैं? मैं उस हदीस को मानता हूँ जिसकी ताईद और तस्दीक मवाफकत। अच्छा ये बताइए अस्माए सित्ता की कितनी हदीसें पाक हैं जी? अस्माए सित्ता की कितनी हदीसें पाक हैं? नहीं, इस बारे में मैंने तहकीक नहीं की हजरत, ना मुझे जरूरत है। आपको जरूरत नहीं, आप हदीस को नहीं मानते हैं? उस हदीस को मानता हूँ जो कुरान से मिलती है। सुनिए मेरी बात, तो बुखारी कुरान के बाद है? नहीं, गलत कर रहे हैं आप। तो फिर आप बताइए कौन सी किताब है फिर बुखारी कुरान के बाद? नहीं, कोई सी भी किताब नहीं, आप बताइए फिर। नहीं, जब आपने कहा गलत है, मैंने जब कहा कि सुनिए मेरी बात सुनिए पहले, बाद में मेरी बात सुनिए पहले। जब मैं कह रहा हूँ कि जो है बुखारी जो है अस्माए सित्ता की 6 हदीसों में से पहली हदीस है, पहले नंबर पे मानी जाती है, और साहिब बुखारी की पहली हदीस पास है। और जो आप कह रहे हैं कि नहीं ये बुखारी नहीं है, मतलब ये नहीं मानेंगे कुरान के बाद ये बुखारी नहीं है, तो आप ये साबित कीजिए कि कुरान के बाद बुखारी नहीं है तो क्या है फिर? हजरत आप ये साबित करें कि पहले आप साबित कर दें, उसके बाद मैं हवाला दे रहा हूँ। जब आप हदीस नहीं मानेंगे, जब आप बुखारी नहीं मानेंगे, तिरमिजी नहीं मानेंगे, सुनन अबू दाऊद नहीं मानेंगे, तो आप मानेंगे क्या? जब आप कौले रसूल नहीं मानेंगे, सुनिए मेरी बात, जब आप कौले रसूल सुन तो ले हजरत, हम आपकी बात बड़े तवज्जो के साथ सुन रहे हैं जी, बोलिए। जो रिवायत आयत से मिलती है अच्छा, वो कबूल है, और जो रिवायत आयत से तजाद रखती है, तसादुम रखती है, वो मरदूद है। एक मिनट, अभी मैंने आपकी एक क्लिप देखी है हुसैनी, उस पे नेटवर्क पे हुसैनी एक जो है चैनल है, उस पे मैंने एक क्लिप देखी। आपने कुरान के हवाले से बयान किया कि अल्लाह कुरान में फरमाता है कि ऐ लोगों मेरी मदद करो, मैं तुम्हारी मदद करूंगा। आपने बयान किया जी। तो पूछा गया कि ऐ अल्लाह, आपने कहा कि ऐ अल्लाह आप तू तो नजर नहीं आता, मैं कैसे मतलब जो है आपकी मदद करूं? तो फरमाने इलाही आप बताते हैं कि ये हुआ कि मेरे नबी की मदद करो, मेरी मदद हो जाएगी। जी, आप यही कह रहे थे ना? हक है ना, आपने यही कहा है ना? हक है हजरत। तो आप सुनिए, जब आप मेरी बात सुनिए, अब मेरी बात सुनिए। अब जब आपने ये कहा कि जब नबी की मदद करो तो रब की मदद हो जाएगी, जब नबी का फरमान मानोगे, नबी ने तो ये नहीं कहा कि अमीर मुआविया लानतुल्लाह है काज़िबीन है, अमीर मुआविया जहन्नमी है, नबी ने तो ये नहीं कहा कहीं। आप दिखाएंगे? अगर मैं दिखा दूं तो आप मुआविया को लानतुल्लाह कहेंगे? एक मिनट पहले आप मेरी बात सुनिए। आप जो है सबूत के साथ, हदीस के साथ दिखाइए कि नबी ने कहीं ये कहा है। अगर मैं अल्लाह तबारक व तआला के कलाम से साबित कर दूं तो कैसा रहेगा? आपने कहा कि नबी की मदद करो तो रब की मदद हो जाएगी,
تو آپ مجھے تو یہ حضرت آپ جب مجھے اللہ یہ تبارک آپ و ایک منٹ آپ اللہ مجھے یہ نے دکھائیے قرآن کہیں نبی نے کہا ہے قول رسول کہیں پہ ہے کہ جو ہے اللہ حضرت امیر معاویہ پہ لعنت بھیجو؟ اللہ بڑا ہے کہ رسول بڑے ہیں؟ نہیں، آپ نے جو کہا کہ جیسے رب نے کہا کہ ہاں تو میری مدد کرو، تو آپ نے کہا کہ ایسا ہے کہ جب رب یہ دکھتا ہی نہیں ہے، رب نظر نہیں آتا تو ہم مدد کیسے کریں؟ قرآن کہتا ہے کہ نبی کی مدد کرو میری مدد ہو جائے گی، بالکل ٹھیک، آپ نے یہی کہا یہ بالکل حق تو ہے اور صحیح ہے۔ رب نے یہی کہا نا کہ مطلب جو ہے میری نبی کی مدد کرو میری مدد ہو جائے گی۔ تو اب آپ جی جس نبی کے بارے میں رب فرما رہا ہے کہ میری نبی کی مدد کرو میری مدد ہو جائے گی، آپ اس نبی کا کہیں قول دکھائیں گے؟ اگر میں نبی سے بڑھ کر اللہ کا قول دکھا دوں تو پہلے آپ نبی کا قول دکھائیے، اس کے بعد رب کیا تک اس کا پہنچیے گا۔ مطلب یہ پہلے آپ نبی اللہ کو ارے نہیں آپ مانتے؟ اتنے بڑے نہیں پہلے رب کے تک پہنچیں گے، آپ پہلے نبی تک تو پہنچتے دکھائیے، پہلے نبی ارے کا قول حضرت دکھائیے آپ۔ اللہ بڑا ہے کہ رسول بڑے ہیں؟ رب سے بڑا رب ہے، اس کے بعد اس کے رسول ہیں۔ تو جب جس آپ رب کے کلام کو تو مان نہیں رہے ہیں، آپ ایک بات مطلب سنیے، خالق کے ایک کلام بات کو سنیے نہیں مان میری، رہے، اللہ مخلوق کے کے نبی کلام کو مان فرماتے، رہے ایک ہیں۔ منٹ، اللہ کے نبی فرماتے ہیں رسول کا قول ہے، رسول کا قول ہے تم مومن اسی وقت ہوگے جب اپنی جان مال اولاد اپنی ساری چیز سے زیادہ محبت نبی سے کر لو گے۔ اچھا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن نبی پر نازل فرمایا ہے، جی تو کیا نبی نے اللہ کے حکم کے خلاف کام کیا یا مطابقت کام کیا؟ نہیں، تو اللہ کے نبی نے وہی کام کیا جو رب نے انہیں قرآن میں حکم دیا۔ ماشاء اللہ، ایک سبحان منٹ اور اللہ۔ سنیے اور تو اب سنیے، ایک منٹ حضرت اور میں سنیے، قرآن سے ایک ثابت منٹ کروں ایک کہ منٹ معاویہ حضرت، ملعون ہے؟ ایک منٹ اور سنیے، پہلے اور سن لیجئے۔ رب نے قرآن میں نماز کے لیے حکم دیا ہے، طریقہ نہیں بتایا، اس کو ارے تو طریقہ حضرت میرے میں یہی نبی نے تو کہہ بتایا۔ رہا ہوں، اللہ نے قرآن کریم میں اعمال کا اللہ نے حکم دیا قرآن ہے۔ میں صرف حکم دیا ہے کہ میں بھی تو میرے یہی بندوں کہہ سے، رہا ہوں۔ نبی کو صرف حکم دیا ہے کہ قرآن میں کہ میرے بندوں سے کہو فلاں کام کریں، فلاں چیز سے باز رہیں، فلاں چیز کریں، تو اس کا طریقہ میرے نبی نے بتایا ہے۔ تو بات تو ثابت ہو گئی نا۔ پہلے رب نے تو دیکھیے سنیے، رب نے کہا میرے نبی نے اسے کر کے دکھایا، ٹھیک ہے؟ تو کہیں قرآن میں یہ دکھائیں گے، وہ کیا نام ہے، نبی کا کہیں قول دکھائیں گے آپ کہ نبی نے فرمایا کہ کیا نام کی حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے ایسے ایسے ہیں جو آپ کہہ رہے ہیں؟ آپ سنیں گے تبھی تو ہم ثبوت پیش کریں گے۔ قول مجھے دکھائیے، کتاب دکھائیے، واٹس ایپ پہ مجھے بھیجیے۔ نہیں، میں ابھی میں آپ کو آیت زبانی پڑھ آپ کے کی سنا بات نہیں دیتا ہوں۔ مانوں گا، قرآن کو نہیں مانیں گے؟ نہیں میں زبانی آپ کی بات نہیں مانوں گا۔ سنیے، آپ قرآن کو شیطانوں میں مانیں گے سے ہیں، کہ میں نہیں؟ آپ کی بات نہیں مانوں گا زبانی۔ قرآن کو تو میں مانتا ہوں، قرآن کو تو میں مانتا ہوں۔ سنیے، ہے قول میری محمد بات نہ قول مانیں خدا آپ، تو فرمان نہ اللہ کی بدلا تو جائے مانیں گا۔ گے۔ سنیے ہے قول محمد قول خدا فرمان نہ بدلا جائے گا، اور بدلے گا زمانہ لاکھ مگر قرآن نہ بدلا جائے گا۔ اور سن لیجئے، میں قرآن کو مانتا ہوں، میں آپ کی بات کو نہیں مانتا، آپ تو کی میں تو زبانی کہہ نہیں رہا مانوں ہوں گا، آپ آپ میری غلط بات کو بولتے ہیں، مانیں، میں تو آپ اللہ کے بلا وجہ کلام کی گالی بات گلوچ مانتا دیتے ہوں۔ ہیں، آپ عالم نہیں، آپ خبیثوں میں سے خبیث ہیں، ٹھیک ارے ہے؟ بھائی نہیں، اور آپ جو ہے، میں قرآن کو مانتا ہوں، قرآن کو برہا میں نہیں مانتا ہوں، بھائی، قرآن کو میں مانتا ہوں، آپ جھوٹے ہیں، آپ یار یہ جھوٹے ہیں، گالیاں بک رہے ہیں۔ گالیاں نہیں بک رہا ہوں، آپ جو بکے ہیں گالی، آپ جو ہے، میں گالی نہیں آپ دے رہا نے ہوں، دیکھو، آپ میں نے کہہ رہا ہوں خبیث کہہ واٹس ایپ دیا، پہ آپ مجھے فالو کریں، واٹس ایپ پہ مجھے فالو کریں، واٹس ایپ پہ آپ بات نے کریں، آپ خبیث مجھے کہا ہے۔ کتاب کے حوالے کے ساتھ، آپ مولانا جھوٹے ہیں۔ ذیشان صاحب، آپ نے گالی دی ہے، آپ نے ہمیں خبیث کہا ہے۔ میں نے آپ کو خبیث اس لیے کہا ہے کہ آپ میری بات کو سن نہیں رہے، جب میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ آپ مجھے واٹس ایپ پہ فالو کریں، کتاب کے ذریعے سے دکھائیں آپ مجھے، مگر آپ جو ہے بس وہی، آپ کی بات کو نہیں مانوں گا میں آپ جو ہے جھوٹے ہیں، آپ جھوٹے ہیں۔ قاری صاحب سن چلو، یہ صبح سے لے کے 2-3 بار مجھے فون کر چکے ہیں، یہ تو ابھی کہہ رہے تھے بھائی وہ قاری صاحب بہت زیادہ گالیاں بکتے ہیں، لیکن اب انہوں نے ہی شروعات کری ہے، مطلب بات سنیے کی بات دو اور بات محمد کی نعیم بات صاحب، لو۔ سنیے محمد نعیم جی صاحب، جی محمد نعیم صاحب آپ سنیے، آپ کو میں نے کلپ بھیجا، اتنی بری بری گالی انہوں نے دیا ہے جی سنی علماء کو کہ اس کی کہیں تحقیق کر لیں آپ، اتنی بری بری گالی یہ عالم ہو ہی نہیں سکتے۔ نہیں حضرت، اب تو آپ نے اسٹارٹنگ کری ہے، پہلے وہ نا آپ نے دیکھا، پہلے کلپ آپ نے دیکھا، نہیں یہ تو پہلے کی تو بہت ساری ہیں، ان کو چھوڑیے، اس کو کیوں چھوڑا جائے بھائی، کیوں چھوڑا جائے؟ آپ کیوں چھوڑا جائے اسے؟
کیونکہ آپ پانی سر سے زیادہ اوپر ہو گیا. اگر آپ کو فالو کرنا ہے واٹس ایپ پہ فالو کیجیے, ٹھیک ہے, واٹس ایپ پہ مجھے فالو کریں اور کتاب دکھائیں. ہلو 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 ہلو, آپ مجھے واٹس ایپ پہ فالو کریں اور مجھے کتاب دکھائیں. حرام زادے مردود کافر مرتد جہنمی خنزیر منافق ولد الزنا معاویہ کے پلے رضا کے سور, تو نے گالی کیوں دی؟ پہلے سن لو, تیری سن لو, یہ ایک جاہل کی علامت ہے. یہ جو تم کر رہے ہو یہ ایک جاہل کی علامت ہے. سالے گالی کو دی, یہ جو کر رہے ہو یہ جاہل کی علامت ہے, جاہل کی. اگر ہمت ہے تو واٹس ایپ پہ فالو کرو, اگر ہمت ہے تو واٹس ایپ پہ فالو کرو, واٹس ایپ پہ فالو کرو, واٹس ایپ پہ فالو کرو. میں جان رہا ہوں تم کتنے بڑے جاہل ہو, تم کتنے بڑے جاہل ہو, میں جان رہا ہوں. یوٹیوب پہ کمائی کرنے کے لیے, ویوز بڑھانے کے لیے لوگوں کو گمراہ کر رہے ہو تم. بریلوی سور بہن چود معاویہ کے پلے حرام زادے گاڑ مرواتا ہے تو سالے مدرسوں میں بہن چود بدتمیز کیوں بولا؟ تو میں جان رہا ہوں کتنے بڑے تم عالم ہو, کتنے بڑے جاہل ہو تم. سالے تم جتنے بڑے جاہل ہو میں سمجھ رہا ہوں. اگر ہمت ہے تو واٹس ایپ پہ فالو کرو, واٹس ایپ پہ, واٹس ایپ پہ کتاب دکھاؤ, کتاب. اور حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اناپ شراب مت رکھو, گناہوں سے توبہ کر لو, توبہ کر لو, ابھی بھی وقت ہے, دروازہ کھلا ہوا ہے رب کا, ابھی بھی توبہ کر لو.